बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ जी मेरे देखने वाले तमाम अहबाब, नाजरीन, बहन भाई, बुज़ुर्ग अल्लाह के फजल करम से खैर आफियत से होंगी। आज का जो प्रोग्राम है जी वो इस लिहाज से है कि डेवलपमेंट अथॉरिटी मुज़फ़्फ़राबाद ने कुछ इस तरह का सेटअप ये लॉन्च किया है। बहुत ज़बरदस्त है। ये स्टेप्स बहुत पहले उठाने चाहिए थे, क्योंकि जहाँ शहरियों के सुकून के लिए, अपने शहर की खूबसूरती के लिए और अपने तमाम चीज़ों को बेहतर करने के लिए ये स्टेप्स हैं। माशाल्लाह ये काबिल दीद हैं, मेरी तरफ से उनको बहुत मुबारक। प्रोग्राम पे मज़ीद डिस्कस करने से पहले जी आपसे गुजारिश है, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती आरा का ज़रूर इज़हार करें। और बढ़ते हैं अपने मौजू की जानिब से। मुझे बंदा नाजीज़ को कहते हैं हमारे फजीज़, और आपको अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज में खुश आमदीद कहता हूँ। ये जो इस वक्त आप देख रहे हैं कि ये जो स्टेप उठाया गया वो कि ये बहुत ज़बरदस्त स्टेप है, लेकिन उससे पहले मैं ये आपसे गुजारिश करना चाहूँगा। मैंने उस सिविल सोसाइटी पेज पर भी और दीगर जितने भी जहाँ मुझे मौका मिलता है मैं ये चीज़ यहाँ बावर कराता हूँ कि हमारे मुज़फ़्फ़राबाद में आलूदगी का जो है ना बहुत ज़्यादा इजाफा हो चुका है। क्लाइमेट चेंज हो चुका है, नीलम जलम प्रोजेक्ट की वजह से भी हुआ है, दरिया के पानी रुकने की वजह से हुआ है। उसके साथ साथ जो ये मैं आपको दिखाता हूँ कि ये देखें दरिया का क्या हाल है, और ये देखें ये इलाका कितना अच्छा डेवलप हो सकता है। बजाय इसके को कल ये जो मट्टी फेंकी गई है, ये जो प्लाट बन गए, इस पर कोई कब्जा माफिया आ जाए, कोई जो है ना वो कौम परस्त, कोई अदारा परस्त आके कब्जा कर ले, कोई अपनी जो है ना मार्केट्स बना ले, इससे पहले कि वो कौम के लिए इस्तेमाल होनी चाहिए मुश्तरका तौर पर। ये देखें इस वक्त दरिया का क्या हाल है। इसी के साथ साथ ये देखें इस एक तरफ हमें इस चैलेंज का सामना, दूसरी तरफ ये देखें ये पहाड़ टूटा नज़र आ रहा है। ये ज़लज़ले से टूटी हुई चूर चूर हुई ज़मीन, आपको पता है कितने हैवी मैग्नीट्यूड का ज़लज़ला 2005 में हुआ था और कितनी बड़ी कुर्बानियाँ दी थी। और ये जो रोड सामने आपको नज़र आ रही है, ये रोड जाती है सीधे, ये जो पहाड़ आपको नज़र आ रहे हैं बादलों वाले, इन पहाड़ों के नीचे जो है ना इस वक्त वो क्रश प्लांट चल रहे हैं। मैं ये समझता हूँ उससे हासिल होने वाला ज़र मुबादला कहीं कम है कि जो इससे पैदा होने वाले आलूदगी से जो हमारा शहर डिस्टर्ब हो रहा है, हमारे बच्चों, हमारी नस्लों की ज़िंदगियाँ डिस्टर्ब हो रही हैं, हमारे बच्चे ज़हनी तौर पे माजूर हो रहे हैं, अफकार आपको पता है उनकी दुरुस्त नहीं है। जब आपका ज़हन, आपकी सेहत दुरुस्त नहीं होगी, आप कैसे ये कह सकते हैं कि मनु डस्ट। यकीन करें मैं आपको छोटी सी मिसाल देता हूँ। ये देखिए आज सुबह तकरीबन अर्ली मॉर्निंग आप कह सकते हैं कि 6 या 6:30 बजे के करीब जो है ना यहाँ बहुत ज़बरदस्त बारिश हुई है। उस बारिश के बावजूद मैंने सिर्फ आपकी शौकत लाइन ये एक सलैरिया मार्केट से यहाँ सदर थाने तक का मैंने सफ़र तय करने के साथ साथ आप मेरी हालत देखें, मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये देखें मेरे जूतों का क्या हाल है। सुबह अपने हाथ से पॉलिश किए मैंने, आप ये देखें डस्ट, आप देखें मेरे ब्लैक कपड़े हैं। आप यकीन करें उस जगह से इस जगह, यानी कि सुबह पूरी बारिश होने के बावजूद इतनी डस्ट है। तो आप इमेजिन करें, सोचें कि जिस दिन बारिश नहीं होती है, 5-5, 10 दिन, 15-15 महीना बारिश नहीं होती होगी, तो ये जो हमने इस वक्त करोड़ों लाखों रुपए का खर्चा करके यहाँ बैठने की जगह बनाई है। मैं पिछली दफ़ा जब यहाँ का रुख किया तो इतनी डस्ट थी कि मैं 1 मिनट यहाँ नहीं बैठ सका, 1 मिनट की सांस मैंने नहीं सकी। अगर कोई बंदा अपने घर से, आपको पता है सिटी लाइफ कितनी कंजस्टेड होती है, लोग कोशिश करते हैं कि इस तरह की पब्लिक प्लेस पे जाया जाए, ओपन पार्क्स पे जाया जाए, जिनको फराम करना रियासत की ज़िम्मेदारी होती है। और अनफॉर्चुनेटली जलालाबाद गार्डन के अलावा हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। और जलालाबाद गार्डन में भी कोई नज़्म ज़ब्त और वहाँ जो है ना के माहौल पे भी बहुत सारी खराबियाँ हैं, जिसकी वजह से फैमिलीज़ वहाँ नहीं जाती। उस पर इंशाल्लाह किसी दिन नेक्स्ट व्लॉग करूँगा। लेकिन आज की जो बात मैं कर रहा था आपसे कि ये जो लाखों करोड़ों रुपीस लगा के ये चीज़ बनाई गई है, क्या ये सूटेबल भी है हमारे गिरदोपेश के जो जितने इनको मसाइल का सामना है, क्या उन मसाइल को दूर करना ज़रूरी नहीं है हमारे साथ। अब ये देखिए हुआ क्या है कि ये इस वक्त ये जो आपको नज़र अभी आप देख लें, गौर करें, यूँ ही गाड़ी गुजरती है कितना धुआं आलूदगी पड़ती है, इस गिरदोपेश के जो लोग बैठे होते हैं उन पे पड़ती है। तो क्या ये दुरुस्त होगा यहाँ जो है ना इतनी डस्ट में बैठना, क्या आसान है? तो ये नहीं हम कहते कि इसको नहीं बनना चाहिए था। मैं कहता हूँ मुझे ये वो देख को बहुत बड़ी खुशी है, इससे भी कहीं अच्छी डिज़ाइनिंग के साथ अच्छे तरीके से बन सकता है। ये पूरे यानी कि मुज़फ़्फ़राबाद के गिरदोपेश का जो है ना इलाका है, इसको सर ये बनाया स्विट्ज़रलैंड है। सिर्फ यहाँ एक वफ़ादार और जो है ना माँ के बेटे की ज़रूरत है, एक ईमानदार माँ बेटे की ज़रूरत है, जो सोच रखता हो, जो कौम की जो है ना अपनी जो है ना मुल्क की जो है ना वफ़ादारी जानता हो, और वो ज़हन रखता हो, वो सिर्फ माल पैसा और जो है ना वास्कट पहनना ना जानता हो, बल्कि उसकी सोच हो डेवलपमेंट की, उसको पता हो, उसका एक विजन हो। यकीन करें ये बनाया स्विट्ज़रलैंड हमारे पास। अगर हम चाहें तो इस पूरे मुज़फ़्फ़राबाद के गिरदोपेश में मैंने मास्टर प्लान 2-3 देखे, तो मेरा यकीन करें दिल खून के आंसू रो रहा है कि वो प्लान क्यों नहीं आज तक जो है ना इम्प्लीमेंट हो सके। अगर वो हो जाते तो आप यकीन करें ये दरिया गिरदोपेश में इस वक्त आपको लहलाते फूल नज़र आते, इसके गिरदोपेश में आपको डस्ट नज़र ना आती, आपको गंदगी नज़र ना आती, आपको सेवरेज लाइन यहाँ नज़र ना आती। जो एक बहुत अच्छा इकदाम है कि उन्होंने जो है ना ये
اس طرح کی بیٹھنے کی پبلک کے لیے جگہ جو ہے نا بنائی ہے، کیونکہ آپ کو پتہ مظفر آباد بہت کنجسٹڈ ایریا ہے، اس میں کسی بھی جگہ پبلک پلیس آپ اپنی فیملی کے ساتھ نہیں جا سکتے، کوئی اتنی سوٹیبل جگہ نہیں ہے۔ لیکن اگر گورنمنٹ نے یہ توجہ دے کے یہ چیز بنائی ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں اس کے ساتھ ساتھ گورنمنٹ کو، ہمارے متعلقہ اداروں کو اس چیز پہ بھی غور کرنا چاہیے کہ جو ہماری آلودگی ہے، ڈسٹ ہے، اور اس کو جو ہے نا ہم کیسے کنٹرول کر سکتے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنا یہ لاکھوں کروڑوں روپے کا خرچہ اس طرف کیا گیا ہے، تو اپنی ان پالیسیز کی جانب بھی غور کیا جائے۔ وہ جو اس وقت اس پہاڑ کے نیچے جو کرش پلانٹ چل رہے ہیں گرد و پیش میں، اور پھر ہماری سیوریج جو ہے نا درست نہ ہونے کی وجہ سے، آپ خود حساب لگائیں کہ ہمارے مظفر آباد میں جو سیوریج کا نظام ہے وہ بہت ابتر ہے، اس کی یہ ڈلوان ہے۔ یہاں تو سیوریج کا نظام اتنا اچھا ہونا چاہیے کہ بارش کا یہاں پتہ بھی نہ چلے کہ یہ بارش ہوئی ہے، لیکن انفارچونیٹلی یہاں اگر 4 قطرے بارش کے گرتے ہیں تو جو ہے نا ہماری روڈز پہ وہ جو ہے نا وہ آ جاتا ہے، سارا پانی آ جاتا ہے، ساری ڈسٹ آ جاتی ہے، ساری گندگی آ جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ حساب لگائیں کہ اگر وہ ڈسٹ اور جو ہے نا گندگی جب گاڑیاں گزرتی ہیں اڑتی ہے تو وہ ظاہر سی بات ہے گرد و پیش کے تمام ماحول کو ڈسٹرب کرتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ یہ ایک چیز دیکھیں، ہاں سری نگر کی آزادی کی تو بات کرتے ہیں، لیکن ہم سے انفارچونیٹلی میں اکثر کہتا ہوں کہ عثمان کباب کے سامنے کے 2 گٹر، اور میں آج وہ بیلا نورشاہ سے گزرتے ہوئے دیکھ رہا تھا کہ وہ جو موڑ میں جو ہر وقت آپ کو وہاں 2-3 گٹر ابلتے نظر آئیں گے، پھر نیچے اسی طرح آ جائیں جو نا وہ سبزی منڈی کے پاس گٹر ابلتے نظر آئیں گے۔ ہم سے 3 گٹر اگر نہیں سنبھل سکتے تو ہم کیسے آزادی، ریاست اور پھر اس کے علاوہ مقبوضہ آبادی کی آزادی کی بات کرتے ہیں؟ ہمارے پاس جو آزاد خطہ کم از کم اس کی قدر کرنے کی ضرورت ہے۔ اینڈ ریلیونٹ بات ہوتی ہے کہ جب آپ سے اپنی یہ ایک مظفر آباد کے 4 گٹر نہ سنبھلیں اور آپ یہ حساب لگائیں کہ آپ آزادی کی بات کریں۔ امین اور ناظرین سے ایک بات کرتا چلوں کہ ہمیں اپنے اداروں کی توجہ اس طرف دلوانے کی اشد ضرورت ہے۔ بارش میں تو یہ ہمارے ظاہر سی بات ہے یہ گٹر وغیرہ نالیاں ابل کے روڈ پہ آ جاتی ہے، جس کی وجہ سے ڈسٹ اور جو ہے نا وہ آلودگی بڑھتی ہے، لیکن اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو یہ نالیاں ابل رہی ہوتی ہیں۔ حالانکہ ہمارے مظفر آباد میں ڈلوان ہونے کی وجہ سے میں یہ سمجھتا ہوں جتنی بھی طوفانی بارش ہو یہاں پتہ نہیں چلنا چاہیے، کیوں آٹومیٹیکلی پانی کا بہاؤ خدا نے قدرتی رکھا ہوا ہے، لیکن اس کے باوجود ہمارا، میں کہتا ہوں کہ اداروں کا کام نہ کرنا۔ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے یہاں ایک روش ہے کہ ایک دن روڈ پہلے دن بنے گی، دوسرے دن وہی روڈ اکھڑ رہی ہوتی ہے، وہی روڈ کو موڑ کے کھول رہے ہوتے ہیں، جی ہم یہاں ایک تار ڈالنا بھول گئے۔ اصل ایسا مسئلہ نہیں ہے، اتنے بھی نالائق لوگ وہاں اداروں میں نہیں بیٹھے۔ مسئلہ یہ ہوتا ہے سر کہ وہ رزق کا ذریعہ ہے، وہ جان کے یہ سارے پلان کیے جاتے ہیں، کیونکہ انہوں نے وہ جو ہے نا ٹھیکیداری کے ذریعے، آپ کو پتا کشمیر میں ٹھیکیداری ازم بڑا جو ہے نا وہ ایک بہت بہترین کاروبار ہے، جس کی وجہ سے جو ہے نا ہوتا کیا ہے کہ اگر آپ 100 سال کی پلاننگ کر کے ایک چیز بنا دیں گے تو 100 سال تک تو آپ کو ضرورت نہیں پڑتی ہے۔ میں مری ایک دفعہ گیا، جب میں مری وزٹ کر رہا تھا تو میں نے دیکھا کہ جب وہ گورا وہاں تھا تو اس وقت، یہ میں آپ کو بات بتا رہا ہوں 2013-14 کی، تو میں نے وہاں ایک بات چیت کی، اسی طرح دیکھا، اب ان سے پوچھا، میں نے کہا جی یہ جو راستے ہیں یہ کب کے بنے ہیں؟ انہوں نے کہا جی یہ آج سے پتہ نہیں کتنی دہائی پیچھے جب گورا یہاں تھا، مری بروری کی آغاز کی بات بتا رہا ہوں جی، مری بروری وہ جو ان کی کمپنی ہے، ٹھیک ہے، اس کے آغاز کو گرد و پیش کے علاقے کی بات بتا رہا ہوں۔ انہوں نے کہا جی اس وقت یہ راستے بنے، لیکن ان راستوں کے اندر اتنی کیپیسٹی تھی کہ وہ 2013 تک کے لوگوں کو، رش کو، اس کے مطابق جتنے تقاضے تھے وہ پورے کر رہے تھے۔ وہاں کسی اکھاڑ پچھاڑ کی ضرورت نہیں تھی، کوئی تار بچھانے کی ضرورت نہیں تھی، وہ کوئی گٹر لائن بچھانے کی ضرورت نہیں تھی۔ آپ یہ حساب لگائیں کہ ان لوگوں نے کتنی ایڈوانس پلاننگ کی ہوئی تھی، اور آج ہمارے ادارے 21ویں صدی اور اتنے جدید جگہوں سے پڑھ کے یہ لوگ اس طرح کی پلاننگ کیوں نہیں کرتے؟ کیا اس سے قاصر ہیں؟ نہیں، یہ قاصر نہیں ہے، یہ سب چیز جانتے ہیں، لیکن یہ شرارت ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ انہوں نے جان کر ایسے مورے، ایسی جگہیں، ایسے چانسز، ایسی اپرچونٹی کریٹ کرنی ہوتی ہیں جہاں سے ان کو ٹھیکیداری ازم، اور پھر اس ٹھیکیداری کے ذریعے جو کمیشن تک جاتا ہے، وہ جو ہے نا وہ جو ان کی ایک بادشاہی لائف ہے، باقی عوام جو 98% ہے اس ملک کا، اس ریاست کا، وہ جس طرح مرضی ہے دھکے، کمزور اور پریشانیوں اور مشکلات میں زندگی گزارے، لیکن ان کی اولاد، ان کے محلات، ان کے مفادات جو ہے نا وہ پروان چڑھتے رہیں، ان کو کوئی آنچ نہ آئے۔ ہم نے اس روش کے خلاف کھڑا ہونا ہے۔ امید کرتا ہوں جی آج کی یہ ظاہر سی کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ تعالیٰ کسی نئے پروگرام کے ساتھ آپ کا میزبان عمارف عزیز دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوگا۔ دوران گفتگو کسی قسم کی کوئی بات، کوئی چیز، کوئی رویہ، کوئی انداز برا لگا، اس کے لیے ہاتھ جوڑ کر اللہ تعالیٰ سے بھی معافی مانگتا ہوں، آپ سے بھی معافی چاہوں گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ جی آپ ہمارے ساتھ رہیں گے۔ ہمارے ہم سفر بننے کے لیے آپ نے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کرنا ہے، کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی آراء اور تجاویز کا ضرور اظہار کرنا ہے، اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک کرنا ہے، اور ہمارے ہم سفر بننے کے لیے آپ نے اس ویڈیو کو، اس آواز کو، ہمارے ہم آواز بننے کے لیے دوسروں تک ضرور پہنچانا ہے۔ انشاءاللہ جی ملتے ہیں کسی نئے ولاگ میں، تب تک کے لیے خدائے پیمان، اللہ حافظ۔